बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक जंग जो सियासी जंग है वो पाकिस्तान के अंदर चल रही है और उस सियासी जंग के बीचों बीच अब एक जंग पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भी शुरू होती हुई नज़र आ रही है। थोड़ा सा ठहराव आया था, लेकिन रात को पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर 5 से 6 घंटे दोनों अतराफ से फायरिंग होती रही है और फिर उसके बाद पाकिस्तान ने अपने जंगी तैयारों को इस्तेमाल किया और पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने रात को मुख्तलिफ मकामात के ऊपर बमबारी की है। पाकिस्तान का मीडिया इस हवाले से खामोश क्यों है और पाकिस्तान का मीडिया क्या बता रहा है और इंटरनेशनल मीडिया ने हकायक क्या इस्तेमाल किए हैं? क्या पाकिस्तान ने ड्रोन्स इस्तेमाल किए हैं? क्या पाकिस्तान ने जंगी तैयारे इस्तेमाल किए हैं? और ये पाकिस्तान ने हमला किसके ऊपर किया है और इस हमले के दौरान पाकिस्तान का कोई खुदा न खासा नुकसान हुआ है या नहीं हुआ, या फिर जिनको टारगेट किया गया है क्या पाकिस्तान वहाँ पे अपने गोल्स जो हैं वो अचीव करने में कामयाब हुआ है या नहीं हुआ। और फिर तलबी हुई है दफ्तर खारजा के अंदर। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा से क्या खबरें हैं कि वहाँ पे किन लोगों को तलब किया गया है और क्या खबरें हैं, ये आज की इम्पॉर्टेंट बातें हैं जो आपसे मैं शेयर करूँगा। कुछ सियासी मामलात के ऊपर जाते जाते आपसे बात ये भी बताऊँगा कि नून लीग को एक और NRO लाहौर के अंदर दिया गया है और उनको कहा गया है कि अगर आप चाहें तो अफवाज पाकिस्तान के बारे में अगर कोई ज़बान इस्तेमाल करना चाहते हैं आप तो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ज़बान से आपकी तसल्ली ना हो, अगर आप हाथ का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो भी कर लीजिएगा। आपके लिए आजकल सत्ते खैरा हैं और आपके लिए सब अमन और चैन है। आपको इस बारे में कुछ नहीं कहा जाएगा। ये क्या मामला है वो भी आपको बताऊँगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। मैंने आपको बताया था कि जो हम सियासत खेल रहे हैं ना, इससे पाकिस्तान में कोई इस्तेहकाम नहीं आ रहा और कहीं ऐसा ना हो कि इस जंग के दौरान जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो फ़ायदा उठा जाए और हम मुंह देखते रह जाएं और हमारे हाथ में कुछ भी ना आए। वो होता हुआ नज़र आ रहा है। मैंने आपको रात को खबर दी थी और उस खबर के हवाले से मैंने आपको बताया था कि अफवाज पाकिस्तान के जो 7 जवान हैं वो शहीद हुए हैं और जो 7 जवान हैं उनकी शहादत शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके में हुई और वहाँ पे उनके ऊपर हमला किया गया और पाकिस्तान ने भी जवाबी हमला किया। पाकिस्तान के 7 जवान शहीद हुए और जवाबी हमले में 4 दहशतगर्द पाकिस्तान ने भड़का दिए थे। ये खबर मैं आपको दे चुका हूँ। लेकिन इससे हट के मैं आपको बताऊँ कि चित्राल के इलाके में आज से कोई 1-2 रोज़ पहले 14 अप्रैल को पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर हमला किया गया है और रात को भी पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर हमला किया गया है। ये हमला कहाँ से हुआ है मैं आपको सबसे पहले बताना ये चाहता हूँ कि हमला अफगानिस्तान से हुआ है। 2 तरह की कार्रवाइयाँ हैं और पाकिस्तान ने 2 तरह की कार्रवाइयों का जवाब दिया। एक, जो हमारे जवान शहीद हुए हैं ये अलग मामला है। जो पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर अफगानिस्तान की चेक पोस्टों से फायरिंग हुई है वो अलग मामला है। मैं सबसे पहले जो अफगानिस्तान की सरहदी चौकियां हैं, जाहिर बात है वो तालिबान है, वो अफगानिस्तान के तालिबान है, तो इसका मतलब ये है कि अफगानिस्तान के तालिबान ने पाकिस्तान की सरहदी चौकियों के ऊपर फायरिंग की है। इस खबर को पाकिस्तान के मीडिया के अंदर जियो न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है, उसकी तस्दीक की है कि जी अफगान सरहदी फोर्सेस ने पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर फायरिंग की है और पाकिस्तान की फौज ने इस जारहियत का भरपूर जवाब दिया है। बताया गया है कि 5 से 6 घंटे तक तालिबान और पाकिस्तान की फौज के दरमियान फायरिंग का तबादला होता रहा है। फायरिंग के इस तबादले में अफगानिस्तान के जो तालिबान हैं उन्होंने 35 आर्टिलरी के जो राउंड्स हैं वो फायर किए गए हैं और इस हवाले से खबर हमारे पास ये है जो दफ्तर खारजा से है कि 14 अप्रैल के हवाले से जो ये सारा खेल खेला गया है जो अफगानिस्तान के तालिबान ने किया है, पाकिस्तान ने इस्लामाबाद के अंदर अफगानिस्तान के नाज़िमुल उमूर को बुलाया, उनसे एहतजाज किया और उनको एहतजाजी मरासला जो है वो थमाया गया है, जिसका मतलब ये है कि मामला सरकारी सतह के ऊपर टेकअप किया गया। ये एक वाकया है जो मैं आपको बता चुका हूँ। अब आते हैं दूसरे वाकये की तरफ जहां ड्रोन्स, जंगी तैयारे, सारा कुछ इस्तेमाल हुआ है। रात वाली खबर शिमाली वज़ीरिस्तान के ऊपर जो है वो के अंदर हमला हुआ और उस हमले के अंदर पाकिस्तान की जो फौज के जवान हैं वो शहीद हुए, लेकिन इसका जवाब दिया गया है और इसका जवाब फौरन ही दिया गया है, चंद घंटों के अंदर दिया गया है। उसकी वजह यह है कि एक बहुत बड़ा हमला था। जारी बात है एक ही दिन के अंदर पाकिस्तान के 7 जवान शहीद होना उसको पाकिस्तान बर्दाश्त कैसे कर सकता है, और ये हमला
ٹی ٹی پی کی جانب سے کیا گیا، یعنی افغانستان کے طالبان نے پاکستان کی فوج کے اوپر حملہ کیا، دوسرے نمبر کے اوپر ٹی ٹی پی نے بھی پاکستان کی فوج کے اوپر حملہ کیا اور اس میں 7 جوان شہید ہوئے۔ اب یہ جو حملہ ہوا ہے اور اس کے اوپر پھر پاکستان کی فوج حرکت میں آئی ہے، اور پاکستان کی فوج حرکت میں یہ پہلی بار نہیں آئی۔ اس سال فروری کے اندر بھی پاکستان اور افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے درمیان کشیدگی اور لڑائی ہوئی تھی، اگر آپ کو یاد ہو دونوں طرف سے فائرنگ بھی ہوئی تھی، پھر چمن بارڈر کو بند کر دیا گیا تھا۔ اور اس کے علاوہ اس سے پہلے پاکستان جو ہے افغانستان کے اندر کارروائیاں کر چکا ہے۔ مولوی فقیر ٹی ٹی پی والا آپ کو یاد ہوگا، اس کے گھر کے اوپر میزائل فائر کیا گیا تھا۔ پھر مفتی نور ولی محسود جو ٹی ٹی پی کا سربراہ ہے اس کے اوپر بھی قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا۔ تو یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ماضی کے اندر پاکستان ان موقعوں کے اوپر جہاں جہاں پاکستان کے اوپر حملہ کیا گیا یا پاکستان کے خلاف ان کی سرزمین استعمال ہوئی یا سوورینٹی پاکستان کی بریچ ہوئی، تو پاکستان یہ کارروائیاں کرتا رہا۔ کل ایک افغانستان نے جو طالبان نے چیک پوسٹوں پہ حملہ کیا اس کا جواب بھی دیا۔ اب کل جب پاکستان کے فوجیوں کے اوپر حملہ کیا گیا، یعنی شمالی وزیرستان کے اوپر، اور وہاں پہ ہمارے فوجی شہید ہوئے، تو اس کے بعد پاکستان کے جو جنگی طیارے ہیں وہ حرکت میں آئے، پھر انہوں نے بھرپور جواب دیا۔ کہاں پہ جواب دیا؟ میں آپ کو یہ بتانے سے پہلے بتاؤں کہ 2 طرح کی خبریں ہیں۔ ایک خبر یہ ہے کہ پاکستان نے رات کو افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی کی جو ہائیڈ آؤٹس ہیں، جو ٹی ٹی پی کے ٹھکانے ہیں، ان پر حملہ کرنے کے لیے ڈرونز استعمال کیے۔ دوسرا دعویٰ یہ ہے کہ ڈرونز نہیں استعمال کیے گئے، ایئر فورس استعمال ہوئی ہے، اور پاکستان نے فائٹر جیٹس یعنی جنگی بمبار طیارے استعمال کیے ہیں جو افغانستان کے اندر تک گئے ہیں، اور اندر تک جانے کے بعد انہوں نے مختلف مقامات کے اوپر بمباری کی ہے اور اپنے ٹارگٹس کو نشانہ بنایا ہے، اور ٹی ٹی پی کو نشانہ بنایا گیا۔ اب میرے پاس جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو ٹی ٹی پی کے مختلف ٹھکانے ہیں، ان ٹھکانوں کے حوالے سے 5 مختلف مقامات کے اوپر پاکستان کے فائٹر جیٹس نے، پاکستان کے جنگی طیاروں نے بمباری کی ہے۔ اس میں 3 آپ کو بتا دیتا ہوں، 2 کی مزید کنفرمیشن آئے گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس میں ایک کنڑ ہے، اور کنڑ کے اندر آپ کو اندازہ ہے کہ ٹی ٹی پی کا گڑھ ہے، کنڑ، کندھار، یہ سارے کے سارے وہ علاقے ہیں، ننگرہار، ان علاقوں کے اندر ٹی ٹی پی کے لوگ بہت زیادہ پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں۔ تو کنڑ کا ایک علاقہ جی میرے پاس، دوسرا خوست کا علاقہ ہے، اور تیسرا پکتیکا کا علاقہ ہے جہاں پہ پاکستان کے جنگی طیاروں نے بمباری کیا ہے۔ اور اگر آپ اس کو اسٹڈی کریں گے، اس کو پڑھیں گے، تو آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ یہ وہ تینوں وہ صوبے ہیں یا تینوں وہ جگہ ہیں جہاں پہ پاکستان نے ٹارگٹ کیا ہے جو پاکستان بارڈر کے قریب لگتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کی، پاکستان کے اوپر حملہ کیا، یا جس طریقے سے بھی داخل ہوئے، تو اس کے بعد پاکستان نے پھر پیچھا کیا اور وہاں جا کے ان کے اوپر ان کو منطقی انجام تک پہنچایا گیا۔ ظاہری بات ہے کوئی ملک بھی اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتا، اور پاکستان بھی اوبویسلی اس کو برداشت نہیں کرے گا، نہ ہی ہم نے کیا ہے۔ لیکن ہم افغانستان کے پار تو بارڈر کے اس پار جا کے تو حملے کر رہے ہیں جو ہمارے جوانوں کو نشانہ بناتے ہیں، اور ہمیں بنانا بھی چاہیے، اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن ہمارے ملک کے اندر جو جوانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، ہم ان کو این آر او یا ان کو معافی دے رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ایک پاک فوج کے میجر کے اوپر لاہور کے اندر حملہ ہوا، اور نہ صرف گاڑی کو نقصان پہنچایا گیا بلکہ اس کے اوپر تشدد کیا گیا، اور تشدد کے بعد جو ہے گرفتاریاں ہوئیں جی۔ حافظ نعمان صاحب اور جو خواجہ سلمان رفیق ہیں وہ گئے، انہوں نے کہا جی ہم دیکھیں خود گرفتاری دینے آ گئے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا یہ بدماشی نہیں چلے گی، اور ان کا یہ کہنے کے بعد ہی یہ لوگ وہاں پہ پہنچے تھے۔ اب میں آپ کو اب سے تھوڑی دیر پہلے کی خبر دینا چاہتا ہوں کہ سی سی پی لاہور نے یہ بتایا ہے کہ نون لیگ کے رہنماؤں کو معافی دے دی گئی ہے اور ان کو رہا کر دیا گیا۔ میرے پاس اطلاعات یہ تھی کہ خواجہ برادران جو ہے وہ کوشش پہلے ہی کر رہے تھے کسی نہ کسی طریقے سے گھر کے بڑوں کو اپروچ کر کے کہ اس کے اوپر معافی تلافی ہو جائے، تو یقینی طور پہ معافی تلافی ہو گئی ہوگی، اور معافی تلافی ہو جانے کے بعد ہی ان کو یہ معافی ملی ہوگی اور ان کی رہائی ہوگی۔ تو شاید وہ جو کہا گیا تھا کہ بدماشی نہیں چلے گی، ان کی بدماشی کے حوالے سے ان سے یہ گارنٹی لے لی گئی ہوگی، یا انہوں نے کہہ دیا ہوگا جی ہم بدماشی نہیں کریں گے، اس کے بعد ان کی رہائی ہو گئی ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔